अस्सलाम वालेकुम। एपेक्स न्यूज़ के साथ मैं उराय अहमद। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि पीम्स अस्पताल इंतजामिया ने आतिशज़दगी में जाँ बहक होने वाले बच्चों और रेस्क्यू किए गए एक बच्चे के बारे में तफसीलात जारी कर दी। अस्पताल की दस्तावेज़ के मुताबिक 14 बच्चे जाँ बहक हुए, जबकि 15वें बच्चे को रेस्क्यू कर लिया गया। जाँ बहक होने वाले बच्चों में खातून जवेरिया का 9 मौलूद बच्चा, वालिद का नाम समीउल्लाह, खातून आलिया का 9 मौलूद बच्चा, वालिद का नाम राशिद है। अस्पताल के मुताबिक खातून अनीसा का 9 मौलूद बच्चा जाँ बहक हुआ, वालिद का नाम अब्दुल्ला। खातून आसिया के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा हुए, दोनों बच्चे आतिशज़दगी में जाँ बहक हो गए। वालिद का नाम बहादुर। दस्तावेज़ के मुताबिक खातून शकीला का 9 मौलूद बच्चा जाँ बहक हुआ, वालिद का नाम मोहम्मद तनवीर। खातून सिदरा का 9 मौलूद बच्चा अस्पताल में आतिशज़दगी की वजह से जाँ बहक हो गया, वालिद का नाम इमरान। खातून सुंबुल का 9 मौलूद बच्चा भी इसी अफसोसनाक वाक़े में जाँ बहक हुआ, वालिद का नाम उस्मान। खातून किरण फातिमा का 9 मौलूद बच्चा इस वाक़े में जाँ बहक हुआ, वालिद का नाम मोहम्मद सादुर रहमान है। खातून आमना का 9 मौलूद बच्चा भी मौत के मुंह में चला गया, वालिद का नाम खुरम। खातून मारिया का 9 मौलूद बच्चा भी जाँ बहक हुआ, वालिद का नाम कयूम। खातून खिजरा का 9 मौलूद बच्चा भी आग की नज़र हो गया, वालिद का नाम मुदस्सिर। खातून हफ्सा का 9 मौलूद बच्चा भी जाँ बहक हुआ, वालिद का नाम इश्तियाक। 14वां बच्चा खातून उरुसा सईद का था, जो अफसोसनाक वाक़े में जाँ बहक हुआ, वालिद का नाम इदरीस खान है। रेस्क्यू किया गया बच्चा खातून आसिफा का है, जिसके वालिद का नाम वकास है। और विफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा कि पिम्स अस्पताल में ज़्यादा बच्चों की अमवात वार्ड में धुआं भरने और दम घुटने से हुई। तारिक फजल चौधरी ने कहा कि पिम्स अस्पताल का दौरा किया और बताया कि अस्पताल में आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी, बच्चों की ज़्यादा अमवात दम घुटने से हुई, ऑक्सीजन सप्लाई की वजह से भी आग फैली। उन्होंने कहा कि पिम्स अस्पताल में 9 मौलूद बच्चों के जाँ बहक होने का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक और दिल खराश है। मासूम बच्चों के जाँ बहक होने की खबर सुनकर दिली रंज और दुख हुआ। गमज़दा वालिदैन और लाहिकीन के दुख में बराबर के शरीक हैं। ऐसे अफसोसनाक वाक़यात से बचाव के लिए पेश की हिफाजती इंतजामात यकीनी बनाना नागुज़ीर है। तारिक फजल चौधरी ने कहा कि अस्पतालों में समेत तमाम मुतल्लिका इदारों में मौसर हिफाजती और हंगामी इंतजामात हर सूरत यकीनी बनाए जाएँ। कीमती इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतल्लिका इदारों को पेश की हिफाजती इक़दामात पर खुसूसी तवज्जो देना होगी। अभी आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ के दौरा चीन में पंजाब और चीनी खुद मुख्तार इलाके में शिनजियांग के दरमियान इक़्तिसादी, ज़राई, सनती और तकनीकी ताउन को मज़ीद वुसअत देने पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने शिनजियांग खुद मुख्तार इलाकाई कमेटी और पार्टी सेक्रेटरी के पॉलिटिकल कमिश्नर से मुलाकात की। उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की 150वीं सालगिरह और पाकिस्तान और चीन के सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर मुबारकबाद पेश की। मुलाकात के दौरान मेडिकल, ज़राअत, माइशत और कारोबार समेत मुख्तलिफ शोबों में बामी ताउन के इम्कानात का जायज़ा लिया गया। दोनों जानिब से पंजाब और शिनजियांग के दरमियान ज़राअत, सनत, टेक्नोलॉजी और बुनियादी ढांचे के शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़म का इजहार किया गया। वज़ीर आला पंजाब ने पानी की कमी का शिकार इलाकों में ज़राई पैदावार बेहतर बनाने के लिए चीन के तजर्बात से इस्तिफ़ादा करने की ख्वाहिश का इजहार किया। वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब पाकिस्तान की फूड बास्केट होने का काबिल कदर एजाज़ रखता है, जबकि मौसर इक़दामात और बेहतर गवर्नेंस के ज़रिए सूबे में गुर्बत और महरूमी के खात्मे के लिए अमली इक़दामात जारी हैं। मुलाकात में इस अमर पर इत्तफ़ाक़ किया गया कि पंजाब और शिनजियांग के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन को अमली मनसूबों में तब्दील किया जाएगा। आगे बढ़े और आपको बताएं कि अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की सहूलत और इमिग्रेशन के अमल को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए नए इमिग्रेशन काउंटर्स कायम करने का इम्कान पैदा हो गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने एयरपोर्ट मैनेजर और डिप्टी मैनेजर के हमरा नए फ़ाल किए गए इमिग्रेशन एरिया का इफ्तिताह किया। वज़ीर दाखिला ने इमिग्रेशन एरिया से मुतल्लिक तमाम इंतज़ामात और सरगर्मियों का जायज़ा लिया। इस मौके पर मोहसिन नकवी ने मुसाफिरों की प्रोसेसिंग को मज़ीद मौसर बनाने के लिए इक़दामात का जायज़ा लिया और पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी और लाहौर एयरपोर्ट की टीम की काविशों को सराहा। इंतजामिया के मुताबिक नए इमिग्रेशन एरिया के फ़ाल होने से अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की प्रोसेसिंग की इस्तेदाद में इजाफा होगा और इमिग्रेशन के अमल में बेहतरी के साथ मजमूई सफरी सहूलियात भी मज़ीद मुअस्सर होंगी। नए इमिग्रेशन काउंटर्स का क़याम लाहौर एयरपोर्ट पर मुसाफिरों को बेहतर सहूलियात फराहम करने और बढ़ते हुए मुसाफिर ट्रैफिक के पेश नज़र इमिग्रेशन अमल को मज़ीद मुनज़्ज़म बनाने में अहम किरदार अदा करेंगे। और कौमी असम्बली की डिजिटल मीडिया एग्जेक्टिव हिना जवेद कत्ल केस में मुलजिम शोहर सुहेल असगर और मुलाजिम दिशान का मजीद 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया गया। मुलजिम शोहर सुहेल असगर कमरा अदालत में पागल होने का ड्रामा करने लगा, जिस पर ड्यूटी जज ने डांट दिया। ड्यूटी जज
رانا شاہ نواز خان نے مقدمے کی سماعت کی۔ دونوں ملزمان کو کڑے پہرے میں سول لائن سے عدالت لایا گیا۔ عدالت نے جسمانی ریمانڈ میں مزید توسیع کرتے ہوئے حکم دیا کہ مقدمے کی تفتیش جلد مکمل کر کے چالان پیش کیا جائے۔ دونوں ملزمان کے فرانزک اور ڈی این اے ٹیسٹ بھی مکمل کر لیے گئے۔ تفتیشی آفیسر نے بتایا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ آ گئی، ڈی این اے رپورٹ ملتے ہی چالان تیار ہوگا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ یمن کے دارالحکومت صنعاء میں جشن عید میلاد النبی کے موقع پر شہر بھر میں چراغاں کیا گیا ہے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے صنعاء کی اہم شاہراہوں، عمارتوں اور مختلف عوامی مقامات کو سبز روشنیوں اور برقی قمقموں سے سجایا گیا، جس کے باعث شہر رات کے وقت سبز روشنیوں سے جگمگاتا نظر آیا۔ اس موقع پر بڑی تعداد میں شہری مختلف مقامات میں جمع ہوئے اور مذہبی اجتماعات میں شرکت کی۔ اجتماعات میں نعت خوانی، درود و سلام اور دعاؤں کا اہتمام کیا گیا۔ تقریبات کے دوران شرکاء نے مذہبی جوش و عقیدت کا اظہار کیا۔ شہر کے مختلف حصوں میں جشن عید میلاد کے حوالے سے خصوصی انتظامات کیے گئے۔ صنعاء کے علاوہ پاکستان، ترکیہ، مراکش اور دیگر مسلم ممالک بھی عید میلاد النبی کی مناسبت سے مذہبی اجتماعات، نعت خوانی اور چراغاں کا اہتمام کیا گیا۔ اور ایران کے نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کی ایک نئی ویڈیو جاری کر دی گئی، جس میں وہ ایک علمی نشست کی صدارت کرتے ہوئے نظر آئے۔ ویڈیو پہلی بار عہدہ سنبھالنے کے بعد ان کی آواز بھی عوامی سطح پہ سنائی دی۔ ویڈیو میں مجتبیٰ خامنہئی ایک طالب علم کی اسلامی سیکیورٹی ماڈل سے متعلق تحقیقی مقالے کا جائزہ لیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ مجتبیٰ خامنہئی کی صحت سے متعلق یہ ویڈیو ان قیاس آرائیوں کے درمیان سامنے آئی جن میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ان کے والد آیت اللہ علی خامنہئی کی شہادت کا سبب بننے والے فوجی حملوں کے بعد مجتبیٰ خامنہئی شدید زخمی ہوئے اور ان کی حالت تشویشناک ہے۔ تاہم ویڈیو کی تاریخ واضح نہ ہونے کے باعث ان کی موجودہ صورتحال کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے بھی مجتبیٰ خامنہئی کی خراب صحت سے متعلق رپورٹس کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ وہ بالکل صحت مند ہیں۔ 56 سالہ مجتبیٰ خامنہئی نے قیادت سنبھالنے کے بعد عوامی سطح پر براہ راست تقریبات میں شرکت کرنے سے گریز کیا۔ وہ زیادہ تر تحریری بیانات یا سرکاری ذرائع کے ذریعے پیغامات جاری کرتے ہیں۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ ایران اور عمان نے ابنائے ہرمز میں جہازوں کی آمد و رفت کے لیے ایک نئے عارضی راستے پہ اتفاق کر لیا۔ تاہم ایران نے واضح کیا کہ اس اہم سمندری گزرگاہ کو مکمل طور پہ دوبارہ کھولنے کا فیصلہ ابھی نہیں کیا گیا۔ ایک اعلیٰ ایرانی عہدیدار نے بتایا کہ اس راستے کا مقصد موجودہ صورتحال میں محدود پیمانے پر بحری آمد و رفت کو ممکن بنانا ہے۔ ایرانی عہدیدار کے مطابق ابنائے ہرمز کی مکمل بحالی اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک امریکہ جون میں ہونے والے عبوری امن معاہدے کے تحت اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتا۔ تہران کے مطابق ان وعدوں کی تکمیل کے بعد ہی ابنائے ہرمز کو مکمل طور پہ بحری آمد و رفت کے لیے کھولنے کے معاملے پہ پیش رفت ہو سکتی ہے۔ ایران اور عمان کے درمیان عارضی بحری راستے پر اتفاق کو خطے میں بحری آمد و رفت معمول پر لانے کی جانب ایک محدود لیکن اہم پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ تاہم ایران کی جانب سے مکمل بحالی کو امریکہ کے وعدوں کی تکمیل سے مشروط کیے جانے کے باعث ابنائے ہرمز کی صورتحال اب بھی غیر یقینی ہے۔ اگر امریکہ اور ایران کے درمیان عبوری معاہدے پر عمل درآمد کے حوالے سے اختلافات برقرار رکھتے ہیں تو مکمل بحری آمد و رفت کی بحالی میں مزید تاخیر ہو سکتی ہے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان شوبز سے وابستہ معروف اداکارہ مریم نفیس خواتین پر مظالم کے خلاف شدید غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے آبدیدہ ہو گئی۔ اداکارہ نے سوشل میڈیا پر ایک جذباتی ویڈیو شیئر کرتے ہوئے خواتین اور بچوں پر تشدد کے بڑھتے ہوئے واقعات پر شدید تشویش اور دکھ کا اظہار کیا۔ ویڈیو میں مریم نفیس نے کہا کہ آج کا ہیش ٹیگ آیت نور ہے جسے اجتماعی ذاتی کا نشانہ بنا کر قتل کیا گیا۔ کل کا ہیش ٹیگ وہ نومولود بچہ تھا جسے معجزانہ طور پر بوری میں زندہ برآمد کیا گیا۔ اس سے پہلے 45 سالہ ہینا تھی جسے اس کے اپنے شوہر نے اپنے ہی گھر میں قتل کر دیا۔ اس سے پہلے ایک 20 سالہ معذور خاتون تھی جسے تھانے میں پولیس اہلکار نے زیادتی کا نشانہ بنایا۔ اس سے پہلے ہیش ٹیگ 18 ماہ کے ایزل کا تھا۔ کیا کوئی ان واقعات کے خلاف کچھ کر رہا ہے یا نہیں؟ خواتین کے خلاف تشدد کے واقعات کا ذکر کرتے ہوئے مریم نفیس جذبات پہ قابو نہ رکھ سکی اور آبدیدہ ہو گئی۔ سوشل میڈیا صارفین نے کہا کہ یہ ہیش ٹیگز تو مسلسل ٹرینڈ کرتے رہیں گے، تاہم خواتین کے خلاف ایسے سنگین جرائم میں ملوث شفاق افراد کے خلاف عملی کارروائی ہوتی دکھائی نہیں دے رہی۔ واضح رہے کہ چند روز قبل خیبر پختونخوا کے ضلع ہری پور سے 5 سالہ آیت نور لاپتہ ہو گئی تھی۔ پولیس کے مطابق بچی کے اغوا کے مقدمے میں متعدد متشبہ افراد کی نشاندہی ہوئی جن میں سے 3 کو گرفتار کر لیا گیا۔ خواتین اور بچے کے خلاف بڑھتے جرائم پر متعدد شعبی شخصیات بھی آواز بلند کر چکی ہیں۔
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایپیکس نیوز.